अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के साइड लाइन्स पर एक बहुत बड़ी मुलाकात हो रही है। आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्की, इंडोनेशिया और दीगर मुस्लिम और अरब ममालिक के रहनुमाओं के साथ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात है। ये कोई आम डिप्लोमेटिक चाय की पार्टी नहीं, बल्कि मशरिक़ वस्ती की लगी आग, अफ़गानिस्तान की बिगड़ती सूरत हाल और आलमी ताकतों की नई जंग का मरकज़ है। मैं हूँ शजा न्याज़ी और आज के व्लॉग में हम इस मुलाकात के क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या डिस्कशन हो सकती है और ट्रंप के बयानात और इसके जो ख़ित्ते पे जो असरात होंगे और आलमी मुबस्सरीन के तज्ज़ियों पर बात करेंगे कि एक्सपर्ट्स इसको कैसे देख रहे हैं। ख़ास तौर पर अगर हम देखें बगराम एयरबेस की जो मांग है डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से पाकिस्तान सऊदी दफ़ाई मुआहिदा और बदलती आलमी सूरत हाल पर, इस सब पर हम बात करेंगे। ये मुलाकात व्यूअर्स अक़वाम मुत्तहिदा की 80th जनरल असम्बली के दौरान हो रही है, जहां शहबाज शरीफ फ़लस्तीन और कश्मीर के मसाइल उठाएंगे। वाइट हाउस के मुताबिक ट्रंप गज़ा में अमन की तजवीज़ पेश करेंगे, जिनमें जंग के बाद की हुकूमत और इलाकाई इस्तेहकाम शामिल है। इसके मकासद बड़े वाज़े हैं, गज़ा की जंग रोकना, ईरान की ख़तरात का मुकाबला और फिर अमेरिका की मशरिक़ वस्ती में वापसी। ट्रंप का दूसरा दौरे सदारत इलाकाई ताकतों को पैगाम दे रहा है कि अमेरिका वापस आ गया है, लेकिन ये वापसी पाकिस्तान और सऊदीया जैसे इत्तेहादियों के लिए क्या मतलब रखती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आलमी मुबस्सरीन का कहना है कि ये मुलाकात ट्रंप की डील मेकिंग पॉलिसी का हिस्सा है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात ट्रंप के दूसरे दौर में ट्रांजैक्शनल हो गए हैं और जहां सिक्योरिटी और माशी मदद का तबादला हो रहा है। वहीं अल जज़ीरा ने लिखा है कि ट्रंप गज़ा में 60 दिन की जंग बंदी की तजवीज़ देंगे, जो इसराइल हमास अमन की तरफ कदम हो सकती है, लेकिन सऊदी और पाकिस्तानी रहनुमा इसे फ़लस्तीनी रियासत की तौसीह से जोड़ेंगे। अब बात करते हैं कि क्या क्या डिस्कस हो सकता है इस मुलाकात में। सबसे पहले अगर हम बात करें तो गज़ा की, तो शहबाज शरीफ साहब फ़लस्तीन की हमायत में आवाज़ उठाएंगे, जैसा कि उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में कहा कि फ़लस्तीन की आज़ादी पाकिस्तान की आज़ादी है, जबकि तुर्क सदर उर्दवान इसराइल की जाहरियत पर सख्त आवाज़ उठा सकते हैं। ट्रंप क्या कह सकते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उनका स्टाइल तो आप जानते हैं, मैंने अमन कर दिया, मैं पीस मेकर हूँ, जैसा वो पाक भारत जंग में कम से कम 20 से ज़ायद बार क्रेडिट ले चुके हैं। दूसरा बड़ा इशू अफगानिस्तान का है। ट्रंप ने हाल ही में बगराम एयरबेस वापस मांगा है। ये कहते हैं कि अगर वापस ना दिया तो बुरी चीज़ें होंगी, जिसको तालिबान ने बड़ा रद्द कर दिया, और ये कहते हुए कि हम 20 साल तक अमरीकी कब्जे की बुरी चीज़ें देख चुके हैं। क्योंकि अफगानिस्तान में अमरीकी वापसी पाकिस्तान की सरहदों पर दबाव बढ़ा देगी। दुनिया भर के मुबस्सरीन इस पर मुख्तलिफ राय दे रहे हैं और खदशात का इजहार भी कर रहे हैं। एक्सपर्ट मुबस्सरीन कह रहे हैं कि ट्रंप ये बेस ईरान पर हमलों के लिए चाहते हैं, जो इलाकाई जंग को भड़का सकता है। अलबत्ता बगराम बेस की वापसी का इलाकाई असर बहुत गहरा है। इकोनॉमिस्ट के मुताबिक ये जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम लाएगा, पाकिस्तान की सरहदें गैर मुस्तहकम होंगी, इससे दहशतगर्दी बढ़ेगी और भारत चीन तनाव मजीद गहरा हो जाएगा। अलबत्ता तीसरा बड़ा मुद्दा जो पाकिस्तान सऊदी दिफाई मुआहिदा है, जिस पर इस मुलाकात में बात हो सकती है, जिस पर 17 सितंबर 2025 को रियाज में दस्तखत हुआ, जो स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस है, यानी एक पर हमला दोनों पर तस्वर होगा। ये मुआहिदा पाकिस्तान की एटमी सलाहियत को सऊदीया तक फैला सकता है, जैसा कि पाकिस्तानी वज़ीर दिफा ने कहा भी है कि ज़रूरत पड़ी तो दस्तयाब होगी। मुलाकात में ट्रंप इस पर बात कर सकते हैं, जिसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। क्या वो सऊदीया को पाकिस्तान की एटमी छतरी से रोकेंगे या ईरान के मुकाबले में इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि राउटर्स का तज्जिया है कि ये मुआहिदा मशरिक़ वस्ती में नई एटमी दौड़ शुरू कर सकता है। पाकिस्तान अमेरिका मुलाकात का इलाकाई असर भी बहुत अहम है। अगर हम देखें ग्लोबल सिक्योरिटी रिव्यू के मुताबिक ट्रंप का दूसरा दौर पाकिस्तान को कंडीशनल इत्तेहादी बनाएगा, जो चीन के मुकाबले में फ़ायदा देगा लेकिन भारत को नाराज़ करेगा। पाकिस्तान के अंदर ये मुआशी बहाली लाएगा, मादनियात के मुआहदे जैसा कि फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन और या फिर इस तरह के और भी काफ़ी सारे MOs हैं, वो इस तनाजुर में देखे जा सकते हैं। सऊदी मुआहदे के बाद ट्रंप से डिस्कस किया क्या हो सकता है। वाशिंगटन इंस्टीट्यूट का कहना है कि सऊदीया पाकिस्तान की एटमी मदद चाहेगा, जो ट्रंप ईरान पॉलिसी का हिस्सा बन सकता है।
اب آتے ہیں عالمی جرائد اور مبصرین کی طرف۔ مشرق وسطیٰ میں ٹرمپ کی پالیسی ڈیلز اور کوریڈورز پر مبنی ہے۔ ابراہم ایکارڈز کی توسیع اور سعودی اسرائیل نارملائزیشن۔ الجزیرہ کے مطابق خلیجی رہنما ٹرمپ سے اسرائیل کو روکنے کی اپیل کریں گے، خاص طور پر قطر حملے کے بعد، کیونکہ وہ بڑا آئی اوپنر تھا پورے مسلم ورلڈ اور عرب ورلڈ کے لیے۔ اگر ہم عالمی سطح پر CFR کا تجزیہ ہے کہ ٹرمپ مشرق وسطیٰ کو امریکی مفادات کے لیے استعمال کریں گے، جو ایران اور چین کو چیلنج کرے گا۔ حسین حقانی کہتے ہیں کہ پاکستان امریکہ تعلقات چین کی وجہ سے بہتر ہو رہے ہیں، لیکن طالبان کی مخالفت خطرہ ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو افغانستان کی واپسی پاکستان کے استحکام کو چیلنج دے گی، یہ بھی بہت سارے لوگوں کا خیال ہے۔ یہ ملاقات نہ صرف غزہ اور افغانستان کا معاملہ ہے، بلکہ عالمی طاقتوں کی نئی صف بندی بھی ہے۔ بڑی امپورٹنٹ یہ ملاقات ہونے والی ہے۔ ٹرمپ کی بگرام مانگ پاکستان کو گھیر سکتی ہے، جبکہ سعودی معاہدہ نئی طاقت دے گا۔ مبصرین کہتے ہیں کہ یہ امریکی واپسی ہے، لیکن قیمت کون ادا کرے گا؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور ساتھ ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ بھی میں ایڈ آن کرنا چاہوں گی۔ یہ ملاقات نہ صرف غزہ اور افغانستان کا معاملہ ہے، بلکہ عالمی طاقتوں کی نئی صف بندی ہے۔ ٹرمپ کی بگرام مانگ پاکستان کو گھیر سکتی ہے، جبکہ سعودی معاہدہ نئی طاقت دے گا۔ مبصرین کہتے ہیں کہ یہ امریکی واپسی ہے، لیکن قیمت کون ادا کرے گا؟ آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ لیکن آن اے لائٹر نوٹ، آج زاہد گشکوری صاحب ہیں، ایک صحافی ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ آج اپنی سالگرہ منائیں گے۔ ان کی آج سالگرہ بھی ہے، تو ہماری طرف سے ان کو سالگرہ مبارک بھی۔ خیر آگے بڑھتے ہیں، ایک اور خبر ڈسکس کریں گے۔ خبر یہ ہے کہ کیا امریکی 5ویں جنریشن کے طیارے F-35 مسلم دنیا کے ہاتھ لگنے جا رہے ہیں؟ یہ کوسچن ہے ایک بہت بڑا۔ ترکی کے جو صدر ہیں طیب اردوان، ان کا یہ منصوبہ ہے کہ وہ سینکڑوں بوئنگ ایئر لائنز اور لاک ہیڈ مارٹن کے لڑاکا طیارے خریدیں۔ اردوان چاہتے ہیں کہ ان جہازوں کی ادائیگی کا کچھ بوجھ کم کرنے کے لیے $10 ارب سے زائد کے پرزہ ترکی میں تیار کیے جائیں۔ یہ معاہدے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی منظوری کے بعد ہی پاسبل ہو سکتے ہیں۔ اردوان اور ٹرمپ کی ملاقات تھرسڈے کو وائٹ ہاؤس میں ہوگی، جو دونوں ممالک کے کشیدہ تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے بڑا ایک امپورٹنٹ موقع ہوگا۔ تعلقات میں تناؤ کی سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ ٹرکی کی جانب سے روس کا S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم خریدنا ہے۔ اسی وجہ سے واشنگٹن نے ٹرکی پر کاٹسا پابندیاں عائد کیں اور اس سے F-35 پروگرام سے بھی خارج کر دیا تھا۔ تو اگر S-400 کے معاملے پر تنازع حل ہو گیا تو ترکی اور امریکہ کے درمیان دفاعی صنعت میں بے مثال تعاون بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ جبکہ ترکی نے S-400 سسٹم ترک کرنے سے انکار کر دیا ہے، لیکن اسے پھر بھی امید ہے کہ ٹرمپ کاٹسا میں نرمی کر کے 40 F-35A طیاروں کی خریداری کی اجازت دیں گے۔ اس سے امریکی کمپنیوں کی جانب سے 10 ٹرک کمپنیوں پر لگائی گئی معطلی ختم ہو سکتی ہے، جو تقریباً میں کہوں $12 ارب کے F-35 پرزے بنانے کی تیاری میں تھیں، جس میں ٹرک ایروسپیس انڈسٹریز کا سینٹر فیوج لاج بھی شامل ہے۔ ٹرک الیکٹرانکس کمپنیاں طیاروں کے لیے اہم سافٹ ویئر حل فراہم کر سکتی ہیں، اور کچھ کمپنیاں یورپی یونین کی سخت کیمیکل ریگولیشنز کو بائی پاس کرنے میں بھی مدد دے سکتی ہیں۔ اردوان 40 نئے F-16 وائپر طیارے، درجنوں بم، میزائل اور سپیئر انجنز خریدنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں۔ امریکہ نے گزشتہ سال یہ فروخت منظور کی تھی جب ٹرکی نے سویڈن کی نیٹو رکنیت کی توثیق کی۔ ٹرکی نے پہلے 79 اپ گریڈز کٹس خریدنے کا منصوبہ بنایا تھا، $23 ارب کی یہ خریداری کا حصہ تھا، لیکن بعد میں اس نے فیصلہ کیا کہ وہ F-35A طیارے خریدے گا۔ ٹرکی کے پاس اس وقت تقریباً 240 F-16 طیارے موجود ہیں، جو امریکہ کے بعد دنیا کا دوسرا بڑا بیڑا ہے۔ نئے F-16 حاصل کرنے سے ٹرکی اپنے پرانے F-4 طیارے ریٹائر کر سکے گا، جب تک کہ وہ اپنا جنگی طیارہ تیار نہ کر لے۔ ٹرکی نے امریکہ سے اجازت مانگی ہے کہ وہ GE ایروسپیس F-110 اور F-404 انجنز حاصل کرے اور انہیں ٹرکی میں اسمبل کرے۔ یہ انجن امریکی لڑاکا طیاروں کے ساتھ ساتھ ٹرکی کے اپنے کان جنگی جہاز اور ہورجیٹ ٹرینرز ایئر کرافٹ میں بھی استعمال ہوتے ہیں۔ امریکہ نے اب تک اس درخواست پر جواب تو نہیں دیا،
لیکن یہ اجازت امریکی انجنوں کی پیداوار کو بھی تیز کر سکتی ہے کیونکہ ان کی مانگ تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ تو یہ ساری ڈیولپمنٹ تھی آج کے ولاگ میں، بس اتنا ہی۔ اجازت دیجیے، اگر آپ کو ولاگ پسند آیا ہے تو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔